बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि तशरीह किस तरह से की जाती है। यहाँ याद रखिएगा, अशआर की तशरीह की बात नहीं हो रही बल्कि पैराग्राफ की तशरीह की बात हो रही है। लास्ट टाइम हमने वीडियो बनाई थी, उसमें हमने देखा था कि हमारे पास अगर एक पैराग्राफ हो तो उसकी हम तफ़हीम किस तरह से कर सकते हैं। तफ़हीम का मतलब ये है कि उसको समझकर जो उमूमन सवाल आता है पेपरों में, सवालात के जवाबात वो हम देने की कोशिश करते हैं। वो वीडियो यहाँ मौजूद है, लिंक मैं दे देता हूँ, आप उसको ज़रूर देख लें। अब उसी पैराग्राफ की हम मिसाल सामने रखते हुए उसकी तशरीह करेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। सबसे पहले हमें ये समझना है कि तशरीह का दरअसल मतलब क्या होता है। तशरीह के मानी होते हैं खोल कर बयान करना, वजाहत से बयान करना या बात को बढ़ाना। और उमूमन जो आपको पैराग्राफ दिया जाता है, आप जब उसको 3 गुना बढ़ाते हैं तो उसको तशरीह करना कहते हैं। और इसमें आप उससे रिलेटेड अशआर भी लिख सकते हैं, उससे रिलेटेड कोटेशन भी लिख सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें ख़ुद से उसमें जमा कर सकते हैं। शर्त यह है कि आपने सबसे पहले उस पैराग्राफ को पढ़ा हो, उसको समझा हो और समझने के बाद यानी तफ़हीम के बाद आप उसकी वजाहत या तशरीह करें। चूँकि आपने उस पैराग्राफ के अंदर ही रहना होता है, उस एरिया से आप बाहर नहीं जा सकते। वैसे तो तशरीह करते हुए इंसान कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है, लेकिन उसके लिए कुछ चीज़ें ज़रूरी हैं जो आपने समझनी है। मसलन सबसे पहला काम ये करना है आपने कि जब पैराग्राफ आपके पास आए तो ज़्यादा आपके पास वक्त भी नहीं होता, तो आपने 1-2 दफ़ा उसको पढ़ना है और पढ़ते हुए लेड पेंसिल से जो अहम निकात है उनके ऊपर निशान लगा लेने हैं, या चाहें तो अहम निकात जो हैं उनकी एक फ़हरिस्त बना लें रफ़ अमल में। कैसे बनाएंगे ये ज़रा देखते हैं। मसलन हमारे पास ये पैराग्राफ है, लास्ट टाइम इसकी हमने तफ़हीम की थी। तो पहली लाइन में देखें तो इंसान की फ़ितरत में मुकाबला और जिद्दोजहद शामिल है। और मुकाबला और जिद्दोजहद ये अहम नुक्ता आ गया। दूसरी लाइन में देखें तो दूसरों को नीचा दिखाना और ख़ुद बरतरी हासिल करना, ये की पॉइंट आ गया। तीसरी लाइन में हमें मिला कि जो सबसे बड़ा इंसान का मुकाबला होता है वो अपनी ज़ात के साथ होता है। और उसके बाद हमने चौथी लाइन में देखा कि इंसान को अपनी कमज़ोरियों पर काबू पाना है। उसके बाद अगर देखें तो मुस्बत सोच अपनानी है। इसी तरह वक्ती खुशी की तरफ नहीं जाना बल्कि सुकून और तरक्की की तरफ सोचना है, यानी ख़ुद को बेहतर करना है। हसद और अनाज से बचना है और भाईचारे और इंसानी हमदर्दी को फ़रोग़ देना है। ये हमने अहम निकात इसके सामने रख लिए। अगर हम इसका मौजू तलाश कर लें और हमें अगर समझ आ जाए कि ये पैराग्राफ किस मौजू पर लिखा गया है तो फिर सबसे ज़्यादा आसान हो जाता है तशरीह करना। और इसका अगर हम मौजू देखें तो क्या बनेगा कि इंसान का हकीकी मुकाबला उसकी अपनी ज़ात के साथ है। और जब आप इसकी तशरीह करेंगे तो तशरीह में क्या होगा, एक तो याद रखना है वो गैर ज़रूरी बातें नहीं लिखनी। अगर आपको पता भी है कि ये पैराग्राफ कहाँ से लिया गया और किस तरह से वो मुसन्नफ़ उसका कोई पस मंज़र था और उसने क्यों ये लिखा, तो आपको कतन ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ सीधा सीधा सवाल किया जा रहा है कि इसकी तशरीह करें। फ़ेडरल बोर्ड जो है उसमें सियाक़ व सबाक़ नहीं पूछा जाता, उसमें ये नहीं बात की जाती कि ये पैराग्राफ कहाँ से लिया गया। और बाज़ औक़ात हम भूल भी जाते हैं, हमें नहीं पता होता कि ये पैराग्राफ किस सबक के अंदर से लिया गया, इसलिए ये ज़रूरी नहीं है। ज़रूरी ये है कि आपने उस पैराग्राफ को समझकर उस हवाले से तशरीह करनी है। और आप शुरू में ही ऐसा लिखेंगे जिस तरह ये मैं इसकी थोड़ी सी तशरीह करता हूँ। समझे कि 1 गुना मैंने तशरीह की है, 2 गुना बाकी है वो आप ख़ुद करेंगे। मसलन आप शुरू में ज़्यादा से ज़्यादा ये लिख सकते हैं कि मुसन्नफ़ ने इस पैराग्राफ में, आप ये लिख सकते हैं या सीधा शुरू कर दें कि इस पैराग्राफ के अंदर ये बात बयान हो रही है। अब क्या बात बयान हो रही है, मसलन मैंने लिखा कि इंसानी फ़ितरत के एक अहम पहलू को उजागर किया गया है। अब वो अहम पहलू कौन कौन सा है, वो मुकाबला है। इंसान की ज़िंदगी मुकाबले और जिद्दोजहद से खाली नहीं, यानी इंसान हमेशा कोशिश करता है और मेहनत करता रहता है, और अगर वो मेहनत ना करे तो उसको सुकून नहीं आता। आप इसको जितना बढ़ाना चाहें बढ़ा सकते हैं। बचपन से लेकर बुढ़ापे तक इंसान किसी न किसी शक्ल में मुकाबला करता रहता है। आप इसमें मिसालें भी दे सकते हैं, कोई शेर आपको याद है तो आप वो भी लिख सकते हैं। लेकिन अक्सर ये मुकाबला गलत समत इख्तियार कर लेता है। गलत समत कैसी, कि जब हम दूसरों को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं और उनसे आगे निकलने के लिए
آگے نکلنے کے اور بھی بہت سے طریقے ہوتے ہیں، لیکن اگر ہم حسد اور انا پال کے کسی کو گرا کے آگے جانا چاہ رہے ہیں تو یہ مناسب نہیں ہے۔ اسی طرز فکر سے حسد، انا اور نفرت جیسی منفی قوتیں جنم لیتی ہیں جو نہ صرف انسان کو اپنی شخصیت کو نقصان پہنچاتی ہیں بلکہ پورے معاشرے کو تباہ کر دیتی ہیں۔ تو آپ نے ایک چیز تو یاد رکھنا ہے، خاص طور پہ جو تشریح کی پہلی 4 سے 5 لائنیں ہیں، یہ پہلا پیراگراف ہے، وہ بالکل ٹو دا پوائنٹ ہونا چاہیے، یعنی جو باتیں بیان ہوئیں پیراگراف میں اس سے ریلیٹڈ۔ اس کے بعد اگر آپ کو نئی باتیں سمجھ آ رہی تو چلیں آپ اس سے ریلیٹڈ جو کچھ یاد آ رہا ہے، بے شک کہانی کو یاد آ رہی ہے تو وہ لکھ دیں، مگر پہلا پیراگراف یہ مسٹ ہے کہ آپ نے اس سے ریلیٹڈ لکھنا ہے۔ اور سب سے بہترین تشریح تو یہی ہے کہ آپ شروع سے لے کے آخر تک ایک تسلسل کے ساتھ جو موضوع آپ کو بتایا گیا ہے آپ اس پر بات کریں، یعنی غیر ضروری کہانیاں یا غیر ضروری باتیں نہ کریں۔ اشعار آپ ضرور لکھ سکتے ہیں، لیکن اشعار بھی دیکھیں، اب اس میں محنت کا ذکر ہو رہا ہے، انا اور تکبر سے بچنے کا ذکر ہو رہا ہے، اپنے آپ کے ساتھ مقابلے کا ذکر ہو رہا ہے، تو اس طرح کا اگر آپ کو کوئی شعر وہاں پہ یاد ہے یا مصرع یاد ہے تو وہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ اور یہ آخر میں نے ایک نوٹ لکھا ہے، اور نوٹ میں لکھا ہے کہ کم از کم 3 پیراگراف پر تشریح ہونی چاہیے۔ ایک پیراگراف آپ کو دیا گیا ہے تو اس کو 3 گنا آپ نے بڑھانا ہے۔ آپ 3 گنا کیسے بڑھائیں گے؟ جب 3 آپ پیراگراف مزید لکھیں گے۔ اور اس کے لیے یاد رکھیے گا جو آپ کا پیراگراف ہوتا ہے اور جو پرنٹڈ فارم آپ کے پاس آتا ہے اس میں بڑا فرق ہوتا ہے، تو آپ نے بہتر یہ ہے کہ الفاظ گن لینے ہیں، دوسری لائن کے الفاظ کاؤنٹ کریں اور پھر لائنیں گنیں، ان کو ملٹیپلائی کر لیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ کے پاس 100 الفاظ آتے ہیں تو آپ نے پھر 300 الفاظ پر تشریح لکھنی ہے، یہ کم از کم، اس سے زیادہ اگر ہو بھی گئی تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ پیپر میں باقاعدہ جگہ دی ہوتی ہے اور اس حساب سے اگر آپ اس جگہ کو مکمل کر لیتے ہیں، فل کر لیتے ہیں، لیکن اس طرح نہیں کہ ایک ایک لائن چھوڑ کر آپ نے تشریح کرنی ہے، پراپر وے میں کریں، ہیڈنگ کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ کوئی قول لکھتے ہیں، مثلا قائد اعظم کا ہی قول اس میں لکھ دیتے ہیں کہ قائد اعظم نے فرمایا کام کام اور صرف کام، تو اس کو آپ مارکر سے لکھ دیں۔ اسی طرح کوئی شعر آپ لکھتے ہیں تو اس کو مارکر سے لکھ دیں، کوئی اور اہم نقطہ بیان کرتے ہیں اس کو مارکر سے لکھ دیں۔ مثلا اس میں جو ہم نے عام نکات نکالے تھے وہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے تو اس کو بلیک مارکر سے ہائی لائٹ کر دیں۔ یوں جب آپ تشریح کر کے آئیں گے اور پیراگراف کی تشریح کریں گے تو یقین کریں آپ کے نمبر نہیں کٹیں گے بلکہ آپ کو پورے وہ نمبر دے گا۔ اور تشریح والا سوال کبھی بھی چھوڑ کر مت آیا کریں چونکہ یہ انتہائی آسان ہے۔ اگر آپ کو نہیں بھی سمجھ آ رہی تو پورے پیراگراف کو 2-3 بار پڑھنے سے کوئی ایک لفظ تو سمجھ آیا ہوگا، اس ایک لفظ کے اوپر ہی آپ لکھنا شروع کر دیں اور اس سے ریلیٹڈ جتنی باتیں آپ کو یاد آ رہی ہیں بس ایک آپ نے اس کو اس کے ساتھ ملانا ہے۔ یعنی آپ کوئی اپنا قصہ بتا رہے ہیں کہ جس طرح میرا ایک دوست تھا، اس نے بہت محنت کی اور محنت کر کے وہ کامیاب ہو گیا، تو آپ نے اگر اس کہانی کو 2-3 جملوں میں یا ایک پیراگراف میں آپ اگر لکھتے ہیں تو اس کو اس کے ساتھ جوڑنا ہے، ایک ربط قائم کرنا ہے تاکہ تشریح جو پڑھنے والا ہے یا جو آپ کا ایگزامینر ہے جب وہ اس کو چیک کرے تو اس کو لگے کہ آپ نے آپ اس ڈومین کے اندر رہے ہیں، آپ نے تشریح اسی پیراگراف کی ہے جس کے لیے آپ کو وہ پیراگراف دیا گیا تھا یا جو موضوع آپ کو دیا گیا تھا۔ امید ہے کہ یہ تشریح والا سوال آپ بہتر طریقے سے حل کر سکیں گے۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔